السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین اکرام، تجوید القرآن کلاسز کا سلسلہ جاری ہے۔ آج کے کلاس میں ہم سورۃ الاعراف کے رکوع نمبر 17 کی تلاوت سنیں گے۔ حسب سابق تلاوت کے بعد اس رکوع کے پہلے آیت کے قواعد بھی ہم پڑھیں گے۔ تو شروع کرتے ہیں سورۃ الاعراف کے رکوع نمبر 17 کی تلاوت۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وواعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها ب10 فتم ميقات ربه 40 ليلة، وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين، ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك، قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني، فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا، فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين، قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ
فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين. وكتبنا له في الألواح من كل شيء موعظة وتفصيلا لكل شيء فخذها بقوة وأمر قومك يأخذوا بأحسنها سأريكم دار الفاسقين. سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين. والذين كذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة حبطت أعمالهم هل يجزون إلا ما كانوا يعملون. ناظرین کرام، اب تک ہم سورۃ الاعراف کے رکوع نمبر 17 کی تلاوت سن رہے تھے. اب ہم حسب سابق اس رکوع کے پہلی آیت کے چند قواعد پڑھیں گے. سب سے پہلے وواعدنا، دال ساکن ہے یہاں پہ اور یہ حروف قلقلہ میں سے ایک حرف ہے، تو یہاں پہ دال ساکن ہونے کی وجہ سے صفت قلقلہ کے ساتھ اس کی ادائیگی ہم کریں گے. اس کے بعد موسیٰ ثلاثین، گزشتہ کلاسز میں بھی میں نے ذکر کیا ہے کہ سین اور ثا میں فرق، سین سختی کے ساتھ پڑھتے ہیں اور ثا نرمی کے ساتھ، تو ان دونوں میں فرق کرتے ہوئے موسیٰ ثلاثین ہم اس کو پڑھیں گے. اس کے بعد آگے لیلۃ و، تا پر تنوین ہے اور اس کے بعد حروف یرملون میں سے ایک حرف واو ہے، تو یہاں پہ ادغام ہوگا، یعنی تا پر جو تنوین ہے اس کا ادغام واو میں ہوگا، اور یہاں پہ ادغام کے ساتھ ساتھ ایک الف کے برابر غنہ کی آواز بھی ہوگی. وَأَتْمَمْنَاهَا بِعَشْرٍ، یہاں را جو ہے یہاں باریکی اس کو پڑھیں گے، چونکہ را پر زبر
या पेश, या दो ज़बर या दो पेश, ये 4 हरकत हैं। अगर वो आते हैं तो ये पुर पढ़ा जाता है। अगर इसके नीचे ज़ेर है या दो ज़ेर हैं तो ये पुर नहीं अदा किया जाता। उसके बाद फ़तम्मा में ता को बारीक पढ़ेंगे, मीम मुशद्दद को एक अलिफ के बराबर गुन्ना की आवाज़ के साथ पढ़ेंगे, मी क़ातु में क़ाफ को पुर पढ़ेंगे, ता को बारीक पढ़ेंगे, रब्बिही में रा को पुर पढ़ेंगे, और ही के ऊपर जो मद है इसको कहते हैं मद मुनफसिल। तो आम जो मद है वो एक अलिफ के बराबर खींचते हैं, और यहाँ जो मद मुनफसिल है उससे बढ़ाकर किसी कदर ज़्यादा इसको खींचते हैं। अरबईना रा साकिन यहाँ पे पुर पढ़ेंगे। कायदा यह है रा साकिन से कबल जो हर्फ है उस पर ज़बर या पेश आता है तो उस सूरत में रा साकिन को हम गोल पढ़ेंगे, तो इसलिए इसको हम यहाँ पे गोल पढ़े हैं। उसके बाद आगे इलामत वक्फ़ जीम है तो यहाँ पे वक्फ़ कर दिया। वक्फ़ करते हुए कायदा वक्फ़ के मुताबिक आखिरी हर्फ अगर गोल ता है, जिसको ताए मुदव्वरा भी कहते हैं, तो इसको हाए साकिना में तब्दील करके पढ़ते हैं। हाए साकिना वो हा जिस पर सकून यानी जज़म आता है उसको कहते हैं। तो लैलतन लिखने की सूरत में ज़रूर है, लेकिन जब वफ़ करेंगे तो इस ताए मुदव्वरा गोल ता को हम हाए साकिना में तब्दील करके पढ़ेंगे। तो इसको हमने पढ़ा है लैला। अगला हिस्सा वक़ौला में क़ाफ को पुर पढ़ेंगे, मूसा में सीन को सख्ती के साथ पढ़ेंगे, ली अख़ीही ख्वा जो है हरूफ मुस्तआलिया यानी वो हरूफ जो हमेशा पुर पढ़े जाते हैं उनमें से एक हर्फ है, तो इसको यहाँ पे हम पुर पढ़ेंगे। हारूना में रॉ पर पेश है तो इसको हम पुर पढ़ते हैं। उसके बाद नख़लुफ़नी ख्वा जैसा कि पहले भी जिक्र हो चुका है कि यह हरूफ मुस्तालिया में से है तो इसको हम पुर पढ़ेंगे। फ़ी क़ौमी क़ाफ को भी पुर पढ़ेंगे। व अस्लिह स्वाद ये भी हरूफ मुस्तालिया में से एक है, इसलिए हमने इसको पुर पढ़ा है। वला तत्तबि' सबीलल मुफ़सिदीन सीन और यहाँ पे भी सीन, इनको सख्ती के साथ पढ़ेंगे। इलामत वक्फ़ आयत है तो यहाँ पे हमने वक़्फ़ कर दिया, और वक़्फ़ करते हुए जो आखिरी हर्फ है मुतहर्रिक है। कायदा वक़्फ़ के मुताबिक अगर मुतहर्रिक हर्फ होता है तो उसको हम साकिन करके पढ़ते हैं। तो साकिन करके जब हम पढ़ते हैं अगर उससे क़बल हर्फ अगर वो हर्फ मद है तो उसको हम मज़ीद एक अलिफ़ के बराबर जो खींचते हैं उससे बढ़ाकर खींचेंगे, उसको कहते हैं मद आरिस। तो नाज़रीन कराम आज की क्लास में बस इतना ही। इंशाअल्लाह अगली क्लास में फिर मुलाकात होगी। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।